जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लीजिए जी, हम नौलखी कोठी पहुंच गए हैं। बहुत से लोग हमसे ये पूछते थे कि ये कोठी किस जगह पर वाक़ई है, तो हम बताते हैं कि जब आप उकाड़ा से फैसलाबाद सफ़र करें तो वहाँ पे रास्ते में एक आता है सतगरा चौक। सतगरा चौक से आपने मुड़ना है सतगरा रोड की तरफ, और थोड़ा सा आगे चल के गाँव आएगा 34 टुआर, जिसको तंबू भी कहते हैं। ये उसके बिल्कुल पीछे ये कोठी वाक़ई है। एक वसीओ अरीज़ रकबा पर ये कोठी बनाई गई, और इसके सामने आमों का एक बाग है, जो जिसके बारे में ये वाला बाग, इसके बारे में बताया ये जाता है कि ये लखनऊ से ये जो पौधे थे ये गिफ्ट किए गए थे। ये कोठी अपने वक़्त में एक जाहो जलाल रखती थी, और इस कोठी के इतने ज़्यादा दरवाज़े थे, बताया ये जाता है कि उस वक़्त कर्नल कौल जो यहाँ का नज़्म व नस्क संभाले हुए थे, वो कहते थे कि अगर आप एक दरवाज़े से दाखिल हो और उसी दरवाज़े से वापस आ जाएं तो 1912 में आपको 500 रुपया इनाम और एक पग साथ में दी जाती थी। इसी तरह कर्नल कौल की बेटी मिलर, वो साथ वाला गांव जिसका अभी नाम है 34 टुआर, वहाँ जाती और जाके उस घर को जो खूबसूरती से सजाया गया होता था उसको 500 रुपया इनाम देती थी। तो बहुत से दोस्त हमसे ये पूछते थे कोठी के बारे में, तो हमने कहा क्यों ना आपको एक वीडियो के ज़रिए दोबारा से हम इसका विज़िट करवा देते हैं। ये कोठी 1912 में तामीर की गई, जब नहर लोर बारी द्वाब को और रवां दवां किया गया, तो कर्नल कौल ने यहाँ पे ये कोठी उस वक़्त बनाई, और उस वक़्त 1912 में इस कोठी पर 9 लाख की रकम जो है वो लगी। 9 लाख रुपया इस पर ख़र्चा आया। लेकिन अगर आपकी बात करें तो अब तो खैर 9 लाख रुपया कुछ भी नहीं होगा उसके सामने। तो हम आपको कोठी का अंदर से भी विज़िट करवाएंगे और साइडों से भी, और इसके साथ एक अस्तबल भी है जहाँ पे घोड़े वगैरह रखे जाते थे। एक वसीओ अरीज़ बाग है आमों का, जहाँ पे अब भी आम लगते हैं, और ये बताया ये जाता है कि ये आम जो हैं, ये पौधे जो हैं, ये लखनऊ से तोहफ़ा किए गए थे। जी, ये हम आपको कोठी का जो मेन दरवाज़ा है वहाँ पे जब हम जाते हैं तो ये वाला मंज़र आपको देखने को मिलता है, जो इस वक्त तारीख़ के सितम सह रही है। इस विरसे को किसी ने महफूज करने की कोशिश नहीं की, और आज ये कोठी खंडरात की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। ये देखें, इसके छतें, दरवाज़े और इसका जो फ़र्श है वो तारीख़ की सितम ज़रीफ़ी का रोना रोते हैं। और सबसे बड़ी बात ये थी कि यहाँ पे लाइटिंग का इस तरीके से इंतज़ाम किया गया था कि यहाँ लाइट अंदर जलाने की ज़रूरत ही नहीं पेश आती थी। फिर मौसम को मैनेज करने के लिए इस कोठी में इस तरीके से वेंटिलेशन का, हवा का अरेंज किया गया था कि एक तरफ से हवा दाखिल होती और दूसरी तरफ से निकल जाती थी। तो इस तरह ये कोठी सर्दियों में गर्म और गर्मियों में सर्द होती थी। लीजिए जी, जो तारीख़ में दिलचस्पी रखते हैं, इस तरह की बिल्डिंग्स देखने में दिलचस्पी रखते हैं, उनके लिए हमने ये आज एक थोड़ी सी कोशिश की है कि उनको ये तारीख़ भी बताएं और ये भी बताएं कि ये कोठी किस जगह पे वाक़ई है। अगर वो विज़िट करना चाहें तो यहाँ पे आ सकते हैं और तारीख़ का सितम सहती हुई इस कोठी का विज़िट भी कर सकते हैं। तो ये मनाज़र हैं जी उस कोठी के जो एक वक्त जाहो जलाल रखती थी, और इसको तामीर करवाया गया था कर्नल कौल की तरफ से, क्योंकि वो जैसे मैंने आपको बताया कि जब नहर लोर बारिश दुआब जो अब भी मौजूद है उसको रवां दवां करना था, तो ये कोठी उस वक्त बनाई गई थी। इस कोठी के बनने से पहले कर्नल कौल ने अपने नज़्म व नस्क के लिए, जहाँ पे इस वक्त 34 टुआर है, यहाँ पे तंबू नस्ब किया था, यानी कि टेंट लगाया था। तो उसको इस हवाले से कहा जाता है जी तंबू, उस गांव को। तो असल उसका नाम है 34 टुआर। मैं फिर कहूँगा, काश हमारे अदारों की ये तरजीह होती कि हम ऐसी इमारत को महफूज रख सकते, ताकि आने वाली नस्लें जो हैं वो इसको देखती और उनको अंदाज़ा होता कि यहाँ पर कैसी कैसी तारीख़ी इमारत थीं
اور کس طرح کے لوگ یہاں پہ حکومت کرتے رہے اور کیا کیا یہاں کا نظام تھا۔ بلا شبہ اس کوٹھی کی تعمیر میں اس وقت بہت محنت کی گئی ہوگی اور اس کا نقشہ بھی اس انداز میں بنایا گیا ہوگا کہ جیسے وہ چیلنج کیا جاتا تھا کہ آپ ایک دروازے سے داخل ہوں اور اسی دروازے سے اگر آپ واپس آ جائیں تو آپ کو 500 روپیہ انعام دیا جائے گا اور ساتھ میں پگ بھی۔ لیکن یہ اس وقت جو چھت ہے یہ میری نظر پڑی ہے، یہ گرنے والی ہے بالکل۔ بات وہی ہے کہ ہم نے اپنی ایسی عمارات کو آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ نہیں کیا۔ اس طرح کے بہت سے مناظر آگے ستگرہ میں ہم جاتے ہیں تو وہاں بھی ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ پھر بتاؤں گا تاریخ کے ان طالب علموں کو، ان دوستوں کو کہ جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کوٹھی کی کیا تاریخ ہے، تو دوبارہ سے بتا دیتا ہوں۔ 1912 میں تعمیر کی گئی کرنل کول کی طرف سے، اس کی بیٹی ملر اس کے ساتھ تھی یہاں پہ، اور یہ اس لیے تعمیر کی گئی کہ یہاں پہ اس وقت نہر لور باری دواب کو بنایا جا رہا تھا، اس کو رواں دواں کیا جا رہا تھا، اور 1912 کا وہ زمانہ تھا جب یہ کوٹھی تعمیر ہوئی، اور اس کی تعمیر پر اس وقت 12 لاکھ روپے کا خرچہ آیا، اور 12 لاکھ کا نہیں، اس کا 9 لاکھ روپیہ، 12 لاکھ میں زیادہ کہہ گیا، 3 لاکھ 9 لاکھ روپیہ خرچہ آیا اس وقت۔ تو اب یہ تاریخ کس ستم ظریفی سہ رہی ہے۔ یہ ساتھ میں بنا ہوا استبل، جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا، اور یہ اس وقت کے دور کی یاد تازہ کرتی ہوئی یہ نولکھی کوٹھی۔ انشاءاللہ اس کے بارے میں مزید حقائق بھی جیسے ہی ہمیں کچھ معلوم ہوں گے ہم آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے۔ دوستوں کی خواہش تھی اور بار بار پوچھا جاتا تھا یہ کہاں پہ ہے، تو ہم نے کہا ایک چھوٹی سی ویڈیو کے ذریعے آپ کو اس کوٹھی کے بارے میں بتاتے ہیں۔ لیجئے جی، کوئی سوال ہو، کوئی مزید کمنٹس آپ نے کرنا ہو تو ضرور کیجئے گا، ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ہم کوٹھی کے اندر ضرور داخل ہوتے، لیکن وہاں پہ بڑے بڑے شگاف پڑے ہوئے ہیں، اور چھتیں جو ہیں جو ابھی تھوڑی بہت بچی ہیں وہ بالکل گرنے کے قریب ہیں، اور انتہائی خطرناک صورتحال ہے وہاں پہ۔ تو ہم نے آپ کو اس کا ایک مختصر سا کہہ لیں، یہ کیونکہ مکمل وزٹ اس کو ہم اس لیے نہیں کہیں گے کہ یہ تو اندر سے کافی وسیع ہے، تو ہم نے یہاں سے آپ کو اس کا وزٹ کروایا اور اس کی تھوڑی سی تاریخ بھی بتائی جو ہمارے علم میں ہے۔ تو مزید اگر اس میں آپ کو کوئی غلطی محسوس ہو تو معذرت کے ساتھ وہ کہہ لیں کہ تیزی میں بولتے ہوئے یہاں پہ ہو گیا، ایسا کوئی الفاظ ادا ہو گیا جو ہو سکتا ہے کہ تاریخ سے مطابقت نہ رکھتا ہو۔ کوشش یہی کی گئی ہے، جو ہم نے سنا، جو ہم نے پڑھا وہ آپ کو بتایا۔ اس کوٹھی کے بارے میں ضرور وزٹ کیجئے، جو تاریخ کے طالب علم ہیں، جو تاریخ میں شوق رکھتے ہیں، جو ایسی عمارات کو دیکھنے کا شوق رکھتے ہیں، وہ ضرور وزٹ کریں اس کوٹھی کا۔ تو ہمیں میرے ساتھ سلمان شیخ ہیں اور ایک دوست، اور ان کو اجازت دیجیے انشاءاللہ تعالی مزید اس طرح کی تاریخی جو عمارات ہیں جو آگے ستگرہ میں بھی ہیں ان کی ویڈیوز آپ کے سامنے لاتے رہیں گے، اور آپ کو تاریخ سے جتنا ہم جانتے ہیں وہ آپ کے بھی علم میں آتا رہے گا۔ مزید اگر کچھ سوال پوچھنا ہو تو آپ کمنٹس باکس میں کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔